औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जन्नत में ले जाने वाला एक अज़ीमुश्शान काम है सब्र करना। सब्र करना, सब्र दो तरह से है बुनियादी उसकी किस्मों में, एक दुनिया के मामलात में और एक दीन के मामलात में। आज का मौजू खसूसियत से दुनिया की आजमाइशों पर सब्र करना है। जो भी दुनिया में आया है आजमाया ज़रूर जाएगा, इसके बगैर तो ज़िंदगी गुजर ही नहीं सकती। अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं सूरह आले इमरान की आयत नंबर 186 में, लतुबलवुन्ना फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, यकीनन तुम अपने माल और अपनी जानों से ज़रूर आजमाए जाओगे। इसी तरह सूरह दाहर में इरशाद होता है, बिला शक व शुबा हमने इंसान को एक मिले जुले कतरे से पैदा किया, अब हम इसे आजमाते हैं, इसीलिए हमने इसे खूब देखने और सुनने वाला बनाया। अंकबूत की आयत नंबर 2 में इरशाद होता है, क्या लोगों ने ये गुमान कर लिया है कि वो इसी बात पर छोड़ दिए जाएंगे कि सिर्फ जुबान से कह दें हम ईमान लाए हैं? हरगिज़ नहीं। वहुम ला युफ्तनून, हम लाजमन इनकी आजमाइश करेंगे, हम इन्हें ज़रूर आजमाएंगे। तो आजमाइश तो होगी, दुनिया में आए ही इम्तिहान के लिए हैं, दुनिया इम्तिहान गाही तो है। तो ये कैसे हो सकता है कि एग्जामिनेशन हॉल में आए पेपर दिए बगैर चले जाए? तो इम्तिहान तो होगा। इम्तिहान में असल जो जरिया है कामयाबी का वो है सब्र। इम्तिहान देना सभी को पड़ता है, किसी के बेसब्री के मुजाहिरे से वो बात टल नहीं जाती, वो होती है। जैसे बीमारी आई, अब बीमारी तो अपने वक्त पर ही जाएगी जो अल्लाह ने लिख रखा है। अब चाहे तो आप रो रो के वक्त गुजारें, चाहे हंस के गुजार लें। वो मीर कहते हैं ना, ए शम्मा तेरी उम्र तबई है एक रात, ए शम्मा तेरी उम्र तबई है एक रात, हंस कर गुजार या इसे रोकर गुजारते। चाहे रोते पिटते रहें, चाहे हंसते रहें, जो वक्त बीमारी में लिखा है, जो तकलीफ में लिखा है, वो गुजर नहीं गुजरना है। जो मैयत हो गई, जो मौत वाक़ई होगी किसी अजीज़ की, अब चाहे आप रो पिट लें, मातम कर लें, वापस नहीं आना। हाँ, सब्र कर लें तो उसके लिए भी अजर, अपने लिए भी अजर। शेख सादी कहते हैं, सब्र अक्लमंद भी करता है, बेवकूफ़ भी करता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि अक्लमंद आगाज़ में सब्र कर लेता है और अजर का मुस्तहक करार पाता है। बेवकूफ़ पहले रोता पिटता है और अपने तमाम अजर को ज़ाया करता है, फिर बाद में कहता है मैंने सब्र कर लिया। लिहाजा आपने देखा होगा कि खूब मातम करके, नोहे करके, अल्लाह जी हमारे घर रह गया था किस्म के जो है वो डायलॉग बोल के बाद में फिर 2 दिन बाद कहते हैं हमें सब्र आ गया है। तो अब कोई फ़ायदा नहीं, कोई फ़ायदा नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, ए आदम के बेटे, अगर तू सदमे के पहले वक्त पर सब्र करेगा और सवाब की नीयत रखेगा तो मैं बदले में तुझे सिर्फ जन्नत ही अता करूंगा। यानी सब्र का बदला क्या है? जन्नत, मगर तब जब आगाज में किया जाए। लिहाजा एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खातून के पास से गुजरे जो कब्र पर बैठी रो रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोहतरमा सब्र कीजिए। वो आपको पहचानती नहीं थी, लिहाजा गुस्से में कहने लगी जो मुझ पर गुजरी है तुम पर गुजरी होती तो पता होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुप करके घर आ गए। तो लोगों ने कहा कि मोहतरमा आपको पता है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, आपने ऐसी बदतमीजी से बात की। घबरा गई, अब भागी, आपके घर आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिली। तो कहने लगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मैंने सब्र कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमा सब्रु इंद सदमतिल ऊला, सब्र तो होता है सदमे के आगाज में। आगाज में रो लिया, पिट लिया, सब कुछ कर लिया तो फिर आखिरकार तो चुप होना ही है, वो तो फिर चुप होना पड़ता ही है। लिहाजा अपना अजर ज़ाया मत कीजिए, जो तकदीर है वो पूरी होकर रहेगी। बीमारी है, आई है, उससे रहना ही है। कोई नुकसान होना था कारोबार में, होना ही था। कोई किसी अजीज़ का वक्त पूरा हो गया था, उससे जाना ही था। जो होना है वो होना ही होना है। अब उसके ऊपर खुश असलूबी के साथ सब्र करें, सब्र जमील, तो इंशाल्लाह फिर आप अजर पाएंगे और ये अजर बेतहाशा होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जब किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उसको आजमाना शुरू कर देता है। अब जो सब्र करे तो उसके लिए अजर है और जो बेसब्री का मुजाहिरा करे उसके लिए बेसब्री का गुनाह है। यानी आप देखिए कि ये अल्लाह की मोहब्बत है कि अल्लाह आजमाते हैं। जिनको अल्लाह छोड़ देते हैं उनको अल्लाह कुछ काम नहीं देते, काम उन्हीं को दिया जाता है जिनमें सलाहियत होती है। ये नहीं कि अल्लाह आप पर आजमाइश इसलिए डालते हैं कि आपको तड़पते फड़कते देखें, असल में अल्लाह आपकी सलाहियतें जो हैं वो निखार रहे होते हैं। आखिर जन्नत में भी तो आपकी जिम्मेदारियां निभानी है। तो आपकी सलाहियतें निखारी जा रही होती हैं। आपको एक काम दिया जाता है, जब आप वो काम खुश उसलूबी से कर लेते तो अल्लाह कोई और काम दे देते।
کام کرنے والوں کو ہی کام لیا جاتا ہے. ہم بھی زندگی میں یہی کرتے ہیں. جو جاب کرنے والے ہیں جب وہ ایک کام کر لیتے ہیں, پروجیکٹ اچھا کر لیتے ہیں, تو انہیں کمپنی دوسرا پروجیکٹ دے دیتی ہے. یہ تو نہیں کہ بس ایک کر لیا تو تم ساری زندگی اب تنخواہ لیتے رہو. گھر میں بھی جو ایک کھانا اچھا بناتا ہے اسی کو کہا جاتا ہے نا, تم اب آج مہمان آ رہے ہیں یہ کھانا بنا لو, آج فلاں آ رہا ہے تم یہ کر لو, اسی کے ذمہ لگایا جاتا ہے کام. تو جو کام کرتا ہے پھر اللہ اس کو اور کام دیتے ہیں. اچھا اس نے یہ مسئلہ حل کر لیا, چلو اب فلاں بہت پریشان ہے, اس کی مدد کے لیے اس کو کام پر کھڑا کرو, یہ کام کرے. تو یہ تو بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, کسی کو کام پر لگایا گیا, اس سے پریشان نہیں ہوتے. اور پھر جب اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آتی ہے تو درجات بڑھتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ عز و جل کے ہاں کسی شخص کے لیے کوئی منزل یا مرتبہ ہوتا ہے جسے وہ اپنے عمل کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتا, ان کے نیک عمل قدرے کم ہوتے ہیں. تو اللہ اس بندے کو آزمانا شروع کر دیتے ہیں اور اس کی ناپسندیدہ اشیاء سے اسے آزماتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ اسے اس مرتبہ اور منزل پر پہنچا دیتے ہیں. یعنی جو چیزیں اس پر آ رہی ہوتی ہیں پسند نہیں ہوتی تو اللہ اس طرح آزما کر پوری کرتے ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب کریم کی طرف سے بندے کو ملنے والا درجہ اور مقام اس بندے کی دسترس سے آگے نکل جاتا ہے اور وہ اپنے عمل کے ذریعے اس تک نہیں پہنچ سکتا, تو اللہ اس کو جسم, مال اور اولاد کی آزمائش میں مبتلا کرتا ہے. پھر اللہ اس کو صبر کی توفیق دیتا ہے حتیٰ کہ اسے سبقت کر جانے والے درجے اور مقام پر اسے فائز کر دیتا ہے. کتنی اچھی بات ہے. اور اگر ایسا کیا جائے تو اللہ رب کریم کی یعنی اس مہربانی کو سمجھا جائے کہ اللہ ہمارے درجے بڑھانے کے لیے ہم پر آزمائش ڈال رہے ہیں, تو پھر کوئی آزمائش محسوس ہی نہیں ہوگی. سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے روز جب پریشان حال اور مصیبت زدہ لوگوں کو اجر و ثواب دیا جائے گا تو دنیا میں جو لوگ تندرست اور خوشحال رہے ہیں وہ خواہش کریں گے کہ کاش دنیا میں ان کی جلد, سکن کینچیوں سے کاٹ دی جاتی ہے, روز صبر کرتے کہ کاش ہمیں بھی ایسا مقام ملتا جیسا ان کو ملا. کیونکہ روز قیامت اعلان کیا جائے گا صبر کرنے والے کہاں ہیں. جب وہ آئیں گے تو اللہ رب کریم کی طرف سے انہیں حکم ہوگا, اچھا جاؤ جو نعمتیں لینی ہے لے لو. تو اس وقت سخت رشک کریں گے ان پر لوگ. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بلا شبہ نیک لوگوں پر سختی کی جاتی ہے. مومن کو جب کانٹا چبھنے یا اس سے بھی کمتر تکلیف پہنچتی ہے تو اس کے نتیجے میں اس کی ایک خطا مٹا دی جاتی ہے اور ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے. ایک اور حدیث مبارکہ میں ارشاد ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مومن کا عجیب حال ہے, اسے ایک کانٹا چبھتا ہے تو اس کا ایک گناہ معاف کر دیا جاتا ہے اور ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ زندگی کے مصائب پر صبر کرتا رہتا ہے اور آخر مرض الموت میں مبتلا ہوتا ہے, اور مرض الموت پر بھی صبر کرتا ہے, یہاں تک کہ جب وہ مر کر اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے تو وہ گناہوں سے پاک ہو گیا ہوتا ہے. سب اللہ کے احسانات ہیں ہم پر, صرف ہماری سوچ غلط ہے. جو بھی پریشانی آتی ہے وہ در حقیقت ایک تو ہمارا درجہ بلند کرنے کے لیے آتی ہے, دوسرا ہمارے مسائل ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں نا, تو ہماری کوئی صلاحیت ہوتی ہے مسئلے کو حل کر لینے کی, تو کسی دوسرے کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ہمیں اس میں کھینچ کر شامل کر دیا جاتا ہے, جاؤ اپنے بھائی کی مدد کرو, کام پر لگایا جاتا ہے. تو شکر ادا کیا کرے, اللہ نے اس قابل سمجھا کہ ہم سے کچھ کام کیا کروایا جائے. کیونکہ جو بزرگان دین کہتے ہیں کہ کام کیا نہیں جاتا, کام تو لیا جاتا ہے. تو اللہ ہم سے کوئی کام لے, اس سے بڑی کوئی بات ہی نہیں ہے, اس سے بڑی کوئی خوش نصیبی ہی نہیں ہے. الحمدللہ ہم جیسے ناکارہ لوگ بھی کہیں لگائے گئے, کہیں کھڑے کیے گئے. اور دوسری بات کہ اللہ آپ کے درجے بڑھا رہا ہے, مہربان ہے آپ پر, نظر رکھے ہوئے ہے, کرم کیے ہوئے ہے, اور کیا چاہیے. تو جب سوچ یہ ہوگی نا تو پھر کوئی مصیبت نظر نہیں آتی. اللہ رب کریم ہمیں اس مثبت انداز فکر ادا کرے, ہمیں مثبت انداز میں پازیٹو طریقے سے سوچنے اور چیزوں کو لینے اور سمجھنے کی توفیق عطا کرے, اور جنت کا رستہ ہم پر آسان کرتے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.